बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बाबर मिर्ज़ा एडवोकेट सिंध अर्बन लॉयर्स फोरम का कारकुन हूँ और आज मैं बेहद मशकूर और ममनून हूँ चेयरमैन आफाक अहमद भाई मोहतरम जो आज हमारी दावत पे, वकीलों की दावत पे आज सिटी कोर्ट में आए। बेसिकली एक फोरम महाजर कौमी मूवमेंट ने इंट्रोड्यूस कराया है, सिंध अर्बन ग्रेजुएट फोरम, जिसमें शहरी सिंध और बिलखुसूस कराची के नौजवान ग्रेजुएट्स जिनको मौका दिया जाएगा, जिनकी टैलेंट हंट किया जाएगा और जिनको मंजर आम पे लाके उनके टैलेंट को, उनके जो भी इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस किया जाएगा जो आज तक माजी में कभी किसी ने इश्यूज़ नहीं एड्रेस किए। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ एक दफ़ा फिर चेयरमैन आफाक भाई का कि इन्होंने आके हमें इज़्ज़त बख्शी, सिटी कोर्ट में आए। और अब मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, अब आपके और बीच में चेयरमैन आफाक भाई बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैमरामैन, फोटोग्राफर्स, स्पेशली वकला हजरात जो यहाँ इस अर्बन लॉयर फोरम के प्रोग्राम के अंदर तशरीफ़ लाए हैं, सबका शुक्रिया बहुत बहुत। मैं तो खैर ज़ाहिर है कि एक लसानी पॉलिटिक्स के हवाले से बहुत सारे लोग मुझे तनकीद का निशाना भी बनाते हैं और मैं उन सब चीज़ों को तामुल से बर्दाश्त भी कर लेता हूँ। मैं चाहूँ तो ज़ाहिर है कि ये कह सकता हूँ कि जो कौमी धारे की जमातें हैं बेसिकली वो भी तमाम की तमाम लसानी जमातों का ही किरदार अदा करती हैं। मुझ में और उनमें सिर्फ फ़र्क ये है कि मैं मुनाफ़क़त नहीं करता और जो सियासत में कर रहा हूँ मैं उसी नाम से करता हूँ। लेकिन उसमें बहुत सारे लोग जो इस शहर में मुस्तकिल आबाद हैं, चाहे वो पठान हैं, पंजाबी हैं, सिंधी हैं, बलूची हैं, वो ज़ाहिर मुस्तकिल महाजर नाम पर काम करने में मेरे साथ उनको शिरकत में मुश्किल होती है। मैं ये समझता था कि हमें कोई ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जहाँ पर इस शहर में मुस्तकिल आबाद सिंधी, बलूची, पठान, पंजाबी सब उसमें शरीक हो सकें और महाजर अवाम के साथ सिंध के शहरी इलाकों के जो मसाइल हैं उस पर सब मुश्तरका जद्दोजहद कर सकें। और इस जद्दोजहद में कानूनी जंग लड़ने के लिए ज़ाहिर है कि इससे अच्छा कोई फोरम मुझे नज़र नहीं आता कि सिंध में जो वकला हैं उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाए जहां पर तमाम के तमाम कौमियतों के लोग इस शहरी इलाकों के साथ होने वाली ज़्यादतियों पर, जुल्म पर मुश्तरका जद्दोजहद कर सकें। तो ये सिंध अर्बन लॉयर्स फोरम जो है वो एक मौका फराहम करेगा सिंध के तमाम मकतब फ़िक्र के लोगों को और तमाम लसानी इकाइयों को एक साथ काम करने का। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये फोरम आइंदा होने वाले इंतखाबात में बहुत अहम किरदार अदा करेगा और लोगों को सरप्राइज़ देगा। हो सकता है कि सिंध अर्बन लॉयर फोरम खुद भी इलेक्शन कंटेस्ट करे आइंदा सिटी कोर्ट के इलेक्शन में। मैं आज इस मौके से फ़ायदा उठाकर ये बात भी करना चाहता हूँ कि इस वक्त इस शहर में जो मुस्तकिल स्ट्रीट क्राइम्स थे और उन स्ट्रीट क्राइम के पीछे ज़ाहिर है कि गैर कानूनी तारकीन वतन थे। यानी मैंने कई मरतबा कहा कि अगर किसी मुखालिफ का कारकुन, और मैंने नाम लेके कहा कि अल्ताफ़ हुसैन का कारकुन वहाँ हॉक्स बे के ऊपर वो अपने कायद का तराना सुन के और वो उसमें थोड़ा सा उसने डांस किया, उसकी वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पे डली और नादरा के ज़रिए और अपने तमाम इदारों के मुआवनत से उन मासूम बच्चों को और उनके वालिदैन तक को गिरफ़्तार किया गया। लेकिन इस शहर में मुस्तकिल मोबाइल स्नैचिंग, कार स्नैचिंग के ऊपर लोग कत्ल हो रहे हैं लेकिन कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आती। उसमें मेरा ख्याल है कि मुश्किलात ये भी थी कि जो लोग इन वारदातों में मुलव्विस हैं उनका यहाँ कोई रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से नादरा से उनको ट्रेस करना आसान नहीं था। और वो ज़ाहिर है कि जो गैर कानूनी लोग यहाँ मुकीम थे, अगर मौजूदा केयरटेकर सेटअप ने, और उसमें आर्मी चीफ का भी रोल है कि अगर उन्होंने गैर कानूनी तौर पर यहाँ मुकीम अफ़गानियों को निकलने के लिए या निकालने के लिए जो काविशें की हैं, मैं तो उसको सराहता हूँ, इसलिए कि उससे क्राइम रेट नीचे आएगा। और दूसरा ये कि इस शहर में बदअमनी को कंट्रोल आप कर सकेंगे। इस शहर की इकॉनमी जो उन्होंने तबाह की थी स्मगलिंग के ज़रिए, उस शहर की इकॉनमी को आप बेहतर कर सकेंगे।
اس کے ساتھ ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب یہ اقدامات کیے گئے تو ایک مخصوص بلکہ کئی لوگوں نے اور ایک مخصوص مذہبی جماعت نے باقاعدہ یہ کہا کہ افغانستان اور پاکستان نے مل کر آمریت کے خلاف یا استعماری کیا کہتے ہیں اس کو جو امریکہ اور دوسری قوتوں کو شکست دی تھی، تو یہ سب بھائی ہیں اور یہاں سے ان کو نکالنے میں جلدی نہ کی جائے اور ان کے خلاف ہم مہم چلائیں گے۔ میں سوال یہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے مشرقی پاکستان میں پاکستان کی افواج سے آگے لڑنے کے لیے البدل شمس بنائی تھی، وہ لوگ آج ریڈ کراس کے کیمپوں میں ہیں اور ان کا سب سے پہلے حق ہے اس پاکستان کے اوپر کہ انہیں واپس لایا جائے، اس لیے کہ آج بھی وہ ریڈ کراس کے کیمپوں میں پاکستان کا پرچم لگا کر بنگلہ دیش کی شہریت قبول کیے بغیر وہ آج بھی پاکستان آنے کے لیے منتظر ہیں۔ تو ان کو لانے کے لیے کبھی جماعت اسلامی نے کوئی تحریک نہیں چلائی۔ آج افغانیوں کے لیے مقدمات لڑے جا رہے ہیں، افغانیوں کی نمائندگی کی جا رہی ہے اور افغانیوں کو یہاں سے نکالنے میں باقاعدہ مزاحمت کی جا رہی ہے، ان کے خلاف تحریک چلائی جا رہی ہے حکومت کے اس اقدام کے خلاف۔ میں لوگوں سے سوال کرتا ہوں کہ جو لوگ اس پاکستان کے لیے لڑے تھے ان کے لیے جماعت اسلامی نے تحریک کیوں نہیں چلائی؟ جماعت اسلامی نے اس کے لیے اقدامات کیوں نہیں کیے؟ اسمبلی میں بھی موجود رہے، سینٹ میں بھی موجود رہے، آج تک کوئی ریزولوشن ریکارڈ پہ نہیں ہے کہ جماعت اسلامی نے کبھی محصورین مشرقی پاکستان کی بات کی ہو۔ اسی طرح میں نے قوم پرست لوگوں سے بھی بات کی۔ ہمارے ہاں بعض جگہ پر قوم پرست بہت زیادہ ریجیڈیٹی ان کے ہاں میں نے محسوس کی۔ وہ محصورین کے معاملے میں وہ کہتے ہیں کہ بہاری نہ کھپن اور دیواروں پہ چوکنگ کی۔ میں نے کہا بہاری تو 6 لاکھ تھے، اس شہر کے اندر 20 لاکھ سے زیادہ افغانیوں کو آپ برداشت کر رہے ہیں جنہوں نے شہر کی نہ معیشت چھوڑی ہے اور نہ اس شہر کا امن چھوڑا ہے، لیکن ان 6 لاکھ کے لیے آپ نے جگہ جگہ لکھا، تو ان کو میں نے احساس دلایا ہے۔ تو میں آج یہ احساس دلانا آپ کو بھی چاہتا ہوں کہ لوگوں کو کنونس کیا جائے کہ جو لوگ محصورین مشرقی پاکستان جو پاکستان کی بقا کے لیے لڑے تھے ان کو پاکستان آنا چاہیے، اور اس کی اگر قانونی جنگ وکلا لڑ سکتے ہیں تو وکلا کو لڑنی چاہیے۔ میں آج اس موقع پر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ فلسطین پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ہم سب کی مسلم امہ کی کوتاہی ہے۔ مسلم امہ کے لیے آپ نے نمائندہ ایک ایسوسیشن بنا لی، ایک جماعت بنا لی OIC، اس OIC کا کوئی کردار نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تمام جو عرب ممالک تھے ان کی ایک جماعت بنا کر راحیل شریف صاحب کو فوج کی ایک مشترکہ فوج بنا کر، اسلامی فوج بنا کر راحیل شریف صاحب کو اس کی ذمہ داری دی اور کوئی اس کا کردار نہیں ہے۔ اگر فلسطین کے اندر لوگ مر رہے ہیں اور فلسطین کے اندر اسرائیل بربریت کر رہا ہے، ہم اگر لڑائی نہیں کر سکتے تو کم از کم اسرائیل کی بربریت کے خلاف اسرائیل کی یہودیوں کی پروڈکٹ کا ہمیں بائیکاٹ کرنا چاہیے احتجاجاً۔ ہم ایک طرف اسرائیل کی بربریت کے خلاف فلسطینیوں کے حق میں نعرے لگا رہے ہوتے ہیں اور اس اجتماع یا اس جلسے سے ختم ہونے کے بعد ہم میکڈونلڈ پہ جا کے میکڈونلڈ کے برگر کھا رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں احتجاج کرنا چاہیے عملی طور پر۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آج بھی فلسطین کے حق میں ریلیوں کی دعوت دینے آج بھی لوگ یہاں آئیں گے۔ آپ ان سے بھی سوال کیجئے کہ فلسطینیوں کے حق میں نعرے لگانے سے صرف فلسطینیوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے، اسلامی ممالک کی OIC کا فوری طور پر اجلاس کر کے تمام اسلامی ممالک کو یہودیوں کی تمام پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور وکلا کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہاں تشریف لائے تھے اس اربن لائر فورم کے پروگرام کے اندر، اور میں چاہتا ہوں، میری درخواست ہے کہ اس کے لوگ ممبر بنیں تاکہ آئندہ سال جب الیکشن ہو تو تمام قومیتیں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کے پٹھان، پنجابی، سندھی، بلوچی، سرائکی، مہاجر سب اربن لائر فورم کے پلیٹ فارم پہ جمع ہو کے آئندہ الیکشن کی تیاری کریں انشاءاللہ۔ کر لیجیے۔ آپ کی پارٹی کا اپنا نقطہ نظر ہے، لیکن یہ اچانک اور اتنے عرصے بعد اس دیر میں آ کے اس طرح کا ایک فورم بننا چاہیے۔ میرا خیال ہے اربن گریجویٹ فورم کو بنے ہوئے 3 سال ہو گئے۔ آپ تو آج اربن گریجویٹ فورم کے کئی پروگرام آپ اٹینڈ کر چکے ہیں اور یہ بابر مرزا صاحب اربن گریجویٹ فورم کے مرکزی نشر و اشاعت ہیں، تو صحافی ہونے کے ناطے آپ کو یہی پتا ہونا چاہیے 3 سال پہلے اربن گریجویٹ فورم بنا تھا، یہ اربن لائرز فورم آج بنا، ٹھیک ہے؟ آپ نے آئندہ الیکشن کی بات کی تو آپ کی جماعت الیکشن لڑے گی یا صرف اربن لائر فورم؟ نہیں، یہاں اس کراچی بار کی الیکشن کی بات، کراچی بالکل لڑے گی، اس کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ بھائی۔
भाई पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप गई भी है, इंडिया में मौजूद है, कैसे कहना चाहेंगे? आज पाकिस्तान और इंडिया का मैच है। देखो यार, अगर मेरी बात करोगे तो मैं एक पाकिस्तानी होने के नाते ज़ाहिर है मेरी नेक ख्वाहिशात पाकिस्तान की टीम के साथ होंगी, लेकिन क्रिकेट से मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए कि पूरे दिन बंदे को इंगेज करके रखते हैं ऐसे मुल्क में जहां हम सब इस वक्त जो है वो परेशान हैं। सवाल है अल्ताफ साहब को वापस आना चाहिए नहीं आना चाहिए? मैं तो उनसे खुद कह चुका, यानी टीवी और अखबार के ज़रिए, कि वो बरतानवी शहरियत को तर्क करके और पाकिस्तान के जोग्राफी में रह कर बहादुर हुकूक की जद्दोजहद करने का ऐलान करें, पाकिस्तान आए, मैं उनका इस्तकबाल करने चला जाऊंगा एयरपोर्ट में।